अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। लर्निंग विद उज़ैर अब्बासी के साथ मैं हूं उज़ैर अहमद अब्बासी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर एजुकेशनल वीडियो आपको मिलती रहे। जैसा कि हमने प्रीवियस लेक्चर जो दिया था वो इंट्रोडक्शन के मुतालिक दिया था कि हम पहले क्या चीज़ कवर करेंगे। तो आज हमारा पहला लेक्चर है आइडियोलॉजी के मुतालिक पाक स्टडी का, FA लेवल का, और जो हमारे मैट्रिक लेवल के स्टूडेंट्स हैं इंग्लिश मीडियम वाले उनके लिए भी है। तो पहला लेक्चर आप नोट कर लें, ये पहला लेक्चर है, ठीक है। तो आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान क्या थी, इसका क्या जो है ना बैकग्राउंड है, क्या थी पाकिस्तान का नज़रिया क्या था। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये चीज़ जाननी चाहिए, ठीक है। तो आप में से अगर कोई पहले ये जानता है कि नज़रिया पाकिस्तान क्या था तो उसका मुझे कमेंट में बता दें, या क्या पाकिस्तान नज़रिया की बुनियाद पर बना था, इसका अगर आपको इल्म है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दें। अगर नहीं है तो इंशाल्लाह आज हम जो इसके मुतालिक पढ़ेंगे वो आपको इंशाल्लाह आ जाएगा कि नज़रिया पाकिस्तान क्या था और नज़रिया की डिफिनेशन क्या है, नज़रिया पाकिस्तान की डिफिनेशन क्या है, इसमें कौन कौन जो किरदार थे, किन किन ने जद्दोजहद की इस मूवमेंट में, इस तहरीक में। तो नज़रिया पाकिस्तान की जो नज़रिया की जो डेफिनेशन है वो है एन आइडियोलॉजी डिफाइंड एज द बिलीफ और आइडिया ऑफ अ नेशन एंड पॉलिटिकल पार्टी अकॉर्डिंग टू विच द पर्टिकुलर एलिमेंट टेक प्लेस, ठीक है। इसका मतलब एक आइडियोलॉजी जो है ना डिफाइंड होती है किसी नेशन कौम के एक तस्वुर और या किसी एक जमात के मुश्तरका लाहे अमल या मुश्तरका कोई एक प्लेटफॉर्म जो उन्होंने तस्वुर किया होता है, उन्हें हकीकी अमली जमा पहनाने के लिए जो जद्दोजहद होती है उसे कहते हैं, ठीक है। नज़रिया क्या चीज़ है? नज़रिया एक तस्वुर को, एक माइंड को कहते हैं, ठीक है, नज़रिया, ठीक है ना। तो नज़रिया पाकिस्तान क्या था? जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान जंग आज़ादी के बाद जो हालात हुए थे, एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल और समाजी जो सोशल जो डैमेज पहुंचा था मुसलमानों को, तो मुसलमानों ने सोचा कि हमारा बड़े सगीर में हम ऐसे नहीं रह सकते, क्योंकि एक लेस क्वांटिटी थी मुसलमानों की। जंग आज़ादी के बाद जो जंग आज़ादी हुई थी तो हिंदुओं ने खुद को मुसलमानों से अलग कर लिया था। तो बरतानिया की जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उन लोगों ने समझा कि पाकिस्तान जंग आज़ादी का जो बड़ा जो जिसमें अहम किरदार था, जिनकी वजह से जंग आज़ादी हुई थी, वो मुसलमान थे। तो उन्होंने जो है ना मुसलमानों को प्रेस करना शुरू किया, इकोनॉमिकल वे से, सोशल वे से और पॉलिटिकल वे से। हर तरह से जो है ना मुसलमान पीछे जा रहे थे। और फिर उन लोगों ने एक और शर्त भी रखी थी कि जो इंग्लिश पढ़ेगा, जो अंग्रेज़ी की तालीम हासिल करेगा, हम उन्हें ही जॉब देंगे। तो मुसलमान इस्लामी नज़रिए की बुनियाद पर इस चीज़ से अलग थे। वो इंग्लिश को या अंग्रेज़ी को जो है ना अपने लिए एक गैर मुनासिब लैंग्वेज समझते थे। तो आइडियोलॉजी पर बात चल रही थी। आइडियोलॉजी का तो आपको समझ आ गया होगा ये किस बिना पर हुई थी, इसके क्या मकासद थे, क्यों हुई थी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम आइडियोलॉजी को हम दो तरीक़ों से डिफाइन करते हैं, दो इसके पोर्शन होते हैं, ठीक है। एक होती है इस्लामिक आइडियोलॉजी और इसके अलावा जो इसके सेकंड पोर्शन है वो है टू नेशन थ्योरी। इस्लामिक आइडियोलॉजी तो आपको मैंने पहले ही बता दिया कि मुसलमान जो है ना वहाँ ना तो अपना एक इस्लामिक जो उसूल जो उनकी रिवायात थी वो जो है ना परफॉर्म कर रहे थे, ना वो जो है ना उनको जॉब्स दी जा रही थी, ठीक है ना। मतलब हर तरह से वो उनको डैमेज दिया जा रहा था। तो इस वजह से उन लोगों ने ये चीज़ जो है ना जानी कि हमें एक फ्री स्टेट चाहिए जहाँ पर हम अपने ही जो है ना उसूल आजमा सकें। जैसा कि सर सैयद अहमद खान ने इस तहरीक में एक अहम किरदार अदा किया था। उसने पहले प्रपोज की थी आइडियोलॉजी टू नेशन थ्योरी। टू नेशन थ्योरी क्या थी? टू नेशन थ्योरी ये थी कि मुसलमान और हिंदू ये बड़े सगीर में दो आबाद कौमें थी, तो इनका अगर देखा जाए ये अलग अलग इनके मज़हब थे, अलग अलग इनके अकायद थे, अलग अलग इनकी रिवायात थी, यानी हर तरह से वो एक दूसरे से अलग थे। तो इन लोगों ने प्रपोज किया कि मुसलमानों को अलग, मुस्लिम के लिए अलग,
مسلم کے لیے الگ فری کنٹری ہو اور ہندوؤں کے لیے الگ، یعنی دو ان کو پارٹ میں تقسیم کیا جائے، جہاں پر مسلم اکثریت ہے، میجورٹی ہے، وہ مسلم جو ہے نا اسٹیٹ میں لا کر لیں، جو ہندو جہاں پر میجورٹی ہے وہ ہندوستان میں لا کر لیں، ٹھیک ہے۔ اس میں کس نے کردار ادا کیا؟ فرسٹ آف آل سر سید احمد خان نے اس میں بہت بڑا کردار ادا کیا، اور اس کے بعد ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے اپنی شاعری کے ذریعے اور اپنی جدوجہد، اپنی دانش مندانہ ایک سوچ کے ذریعے مسلمانوں کو بیدار کیا کہ بھائی آپ کا ابھی جو ہے نا برصغیر میں آپ کا مستقبل ہمیں نظر نہیں آ رہا، آپ لوگوں نے جو ہے نا جدوجہد شروع کرنی ہے، اسٹرگل شروع کرنی ہے اگینسٹ ٹو گیٹ دا فری اسلامک کنٹری اور اسٹیٹ۔ اس کے علاوہ قائد اعظم کا ایک بہت بڑا رول ہے، قائد اعظم نے بہت بڑا رول ادا کیا پاکستان کے حصول کے لیے، یعنی اگر ان کا مشترکہ نظریہ دیکھا جائے تو اس سے یہ شو ہو رہا تھا کہ ان میں ایک یونٹی تھی، ان میں ایک اتحاد تھا، ٹھیک ہے نا، ان میں ایک جدوجہد کی لگن تھی، یعنی مسلمان اس چیز پر ایک ہی تھے، ٹھیک ہے نا۔ تو ہمیں اس چیز کو ہم نے جان لیا۔ اس کے بعد جو اس کے جو کمپوننٹ تھے، تو ان کے ایمز اور آبجیکٹیو جو ہے آئیڈیالوجی آف پاکستان کے وہ یہ ہے کہ وہ جو ہے نا جدوجہد کر رہے تھے سیٹنگ اپ آف اے فری اسلامک کنٹری، ٹھیک ہے، ایک جو ہے نا آزاد اسلامی کنٹری یا اسٹیٹ، ایک ریاست کی، ٹھیک ہے نا، اسٹیٹ کی، وہ اس چیز کی جدوجہد کر رہے تھے۔ کس لیے کر رہے تھے؟ اس کے پیچھے ایک ریزن تھا، وہ کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ وہ جب جنگ آزادی ہوئی تھی تو ہندوؤں نے برطانیہ برٹش گورنمنٹ کے ساتھ مل کر مسلمانوں کے جو ہے نا ان کو بری طرح سے ہر فیلڈ میں جو ہے نا نقصان پہنچانا شروع کیا۔ تو وہ نہ تو اپنے جو ہے نا اسلامی جو ہے نا پرفارم کر رہے تھے جو ہے نا روایت، نہ وہ جو ہے نا پولیٹیکلی محفوظ تھے، نہ ان کی جو ہے نا اکثریت تھی، ان کو نہ تو جو ہے نا الیکشن میں یا دوسری جو ہے نا جو سیول سروسز تھی ان کے جو ہائیلی جو ایڈمنسٹریٹو جو ہے نا عہدے تھے ادھر ان کو جو ہے نا وہ دیے جا رہے تھے، نہ ان کو جو ہے نا جابز دی جا رہی تھی، نہ ان کو کوئی جو ہے نا ایک ایجوکیشن کے لیے ایک جو ہے نا ایک خاص ماحول دیا جا رہا تھا۔ تو اس لیے مسلمانوں نے جو ہے نا یہ سوچا کہ ہمیں ایک الگ ایک فری اسلامک کنٹری چاہیے جہاں ہم ایک آزاد ریاست بنا سکیں اور اپنے تمام اصول آزما سکیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے جو سیکنڈ جو ریزن تھا، جو مقصد تھا آئیڈیالوجی آف پاکستان کی بیس پر، جس نے قیام پاکستان میں ایک اہم کردار ادا کیا، وہ یہ تھا کہ پروٹیکشن آف کمیونل رائٹس، ٹھیک ہے، پروٹیکشن آف کمیونل رائٹ، جو ایک رائٹ تھے، ٹھیک ہے، ان کے پیچھے کیا ریزن تھا؟ ان کے پیچھے یہ ریزن تھا کہ جنگ آزادی 1857 کے بعد مسلمان خود کو وہاں محفوظ نہیں سمجھ رہے تھے، ہندو تنظیمیں چاہتی تھی وہاں ہندو راج دوبارہ رائج ہو، ان لوگوں نے جو ہے نا ایک جو ہے نا تحریکیں بھی چلائی تھی، شدھی سنگٹھن تحریکیں، کہ مسلمانوں کو جو ہے نا دوبارہ ہندو کیا جائے، جو ہندو مسلمان ہوئے تھے انہیں دوبارہ جو ہے نا ہندو کیا جائے۔ مسلمانوں نے ان سے نجات حاصل کرنے کے لیے بھی ایک آئیڈیالوجی کی انہیں ضرورت پڑی، ایک فری اسلامک کنٹری، ایک فری اسلامک اسٹیٹ کی ضرورت پڑی۔ جو تھرڈ کوشچن ہے وہ یہ تھا، تھرڈ ایم یہ تھا، وہ سوشل پولیٹیکل ڈیولپمنٹ چاہتے تھے۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ انہیں جو ہے نا پریسڈ کیا گیا تھا، ہائیلی پریسڈ کیا گیا تھا، ہائیلی ڈیمیج کیا گیا تھا، کہ انہیں سوشلی پولیٹیکلی اور اسپیشلی اکنامکلی جو ہے نا انہیں پیچھے کر دیا گیا تھا۔ انہیں نہ تو جاب دیا جا رہی تھی، نہ جابز، نہ ایجوکیشن، ٹھیک ہے۔ اس وجہ سے بھی ان لوگوں نے خود کے لیے ایک الگ فری کنٹری کی ضرورت محسوس کی۔ اور جو فورتھ آپشن ہے وہ یہ ہے کہ پروٹیکشن آف ٹو نیشن تھیوری۔ پروٹیکشن آف ٹو نیشن تھیوری مطلب اس کا یہ ہوگا کہ جو دو قومی نظریہ تھا اس کی حفاظت، اس کی ضرورت کی بنیاد پر کہ مسلمان سیاسی، سماجی، تمدنی اور اسلامی
नजरिए की बुनियाद से हिंदुओं से एक अलग कौम है, उनका एक अपनी आइडेंटिफिकेशन है, जिसकी बुनियाद पर उन लोगों ने अपने लिए एक फ्री इस्लामिक कंट्री की ज़रूरत महसूस की। और इसके अलावा इस्टेब्लिशमेंट ऑफ इस्लामिक कंट्री, उन लोगों ने इस्लामी स्टेट के लिए, इस्लामी रियासत के लिए भी ये जद्दोजहद शुरू की, यही उनका नजरिया था। और स्पेशली टू गेट रिड फ्रॉम दी ब्रिटिश गवर्नमेंट, टू गेट रिड मतलब एक ये मुहावरा आपको एक एडिशन देता चलो, निजात हासिल करना, ठीक है, निजात हासिल करना, ये याद कर ले, अगर किसी को समझ नहीं आए तो इसका मतलब होता है निजात हासिल करना। ब्रिटिश गवर्नमेंट से जो है ना निजात हासिल करने के लिए उनका एक बड़ा जो है ना उनके लिए एक बड़ी एक अचीवमेंट थी कि वो चाहते थे हमारी जान छूट जाए ब्रिटिश गवर्नमेंट से, क्योंकि उन लोगों ने हिंदुओं के साथ मिलकर जो है ना मुसलमानों को बुरी तरह से जो है ना डैमेज करना शुरू कर दिया था। तो यही एक एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स हैं जिसकी बुनियाद पर जो है ना आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान पेश की गई। दो कौमी नज़रिया फर्स्ट ऑफ ऑल सर सैयद अहमद खान ने पेश किया था। तो इंशाल्लाह आपको अगर कोई चीज़ समझ ना आए तो मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ दें, एक बार फिर आपको बताता चलूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह सेकंड लेक्चर आपको इसके मुताबिक जो अगला लेक्चर है इंशाल्लाह वो इंशाल्लाह कल डिलीवर हो जाएगा। अल्लाह हाफ़िज़।